होती थोड़ी है, बनाई जाती है। हाँ, यही मौका है। हमने ये मेहनत की, देखिए ये हम कर रहे हैं, आगे से ये प्लान है। आज़ादी है हिंद का इसका रोल है। रहे तो मेरे बच्चे थोड़ा स्टार्ट अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सबसे पहले आप तमामी हजरात को जश्न आज़ादी मुबारक हो। आज़ादी हिंद की हम खुशियाँ मना रहे हैं और ये खुशियाँ मनाना स्वाभाविक है, इसलिए कि हिंदुस्तान को आज़ादी की जंजीर से जिन लोगों ने बांधा है और कैद व बंद की ज़िंदगी से जिन लोगों ने आज़ाद किया है, हमें उनको मुबारकबाद पेश करना ये हमारे वतन अजीज़ और वतन मालूफ की एक खुशबख्ती और खुशबख्ती है। हम तमामी लोग आज उनको बधाई पेश कर रहे हैं जिन्होंने इस मुल्क को आज़ाद करने में अहम रोल अदा किया। इसमें जवाहरलाल नेहरू और सुभाष चंद्र बोस, खासतौर से अब्दुल कलाम आज़ाद, इन लोगों का अहम रोल रहा। अल्लामा फजल हक खैराबादी, खासतौर से उलमाए किराम ने जो काला पानी की सज़ा इसलिए ली गई है कि हमारे मुल्क को आज़ादी मिल जाए। मसाइब व आलाम के पहाड़ सर पे टूटते रहे, बावजूद उसके उन्होंने अपनी जवांदिली और जवांमर्दी का मुजाहरा पेश किया और अंग्रेज़ों के हाथ से अपने मुल्क को आज़ाद करके हम तमामी लोगों के लिए एक मिसाल कायम किया। लिहाजा हम लोगों को ये चाहिए कि हम लोग दिलो जान के साथ, जैसे हमारा एक मिजाज है और ये ज़रूरी बात ये हमारा मज़हब भी यही सिखाता है, मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है, हम वतन है हिंदुस्तान हमारा, इसलिए हम कहते हैं, अल्लामा इकबाल ने कहा, सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलसिता हमारा। इसकी वजह क्या है कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई इस मुल्क के हैं चार सिपाही, समझ रहे हैं कि नहीं। इसको हम लोग मुजाहरा और जमहूरियत के नाम पे, क्योंकि पूरी दुनिया में ऑल वर्ल्ड में अगर आप देखें तो जमहूरियत के नाम पे हिंदुस्तान अव्वल नंबर पे आता है। ये हिंदुस्तान फर्द वाहिद मुल्क है, तन्हा एक मुल्क है जिसमें जमहूरियत पाई जाती है, जिसमें हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में रहते हैं, मेल जोल के साथ, इत्तेहाद के साथ, इत्तेफाक के साथ, बहुत उनसियत और मोहब्बत के साथ। जब जिसको ज़रूरत पेश आती है एक दूसरे भाई के घर पहुंचते हैं और अपनी ज़रूरत पूरी कर लेते हैं, चाहे पड़ोस में कोई भी रहता है। और हमारा मजहब भी यही सिखाता है, मुल्क से मोहब्बत करना ईमान की दलील है, निस्फुल ईमान है, आधा ईमान है। इसी तरह से पड़ोसी का ख्याल रखना हमारा फ़र्ज बनता है। हमारा इस्लाम ये कहता है आप अपने पड़ोस का ख्याल रखिए। पड़ोस में कौन है ये नहीं देखना होगा, दलित है ये नहीं देखना है, पिछड़ा है ये नहीं देखना है, हिंदू है ये नहीं देखना है, मुस्लिम है ये नहीं देखना है। हमारा मजहब कहता है कि आप अपने पड़ोसी का ख्याल रखिए। इसका मतलब ये है कि सबको मिला के, सबको जुला के आपस में तालमेल के साथ जिंदगी गुजारना और अपने मजहब व मशरब व मसलक को फ़रोग देना और अपने मुल्क की तरक्की के लिए बारुए अपने आप को बरूए कार लाना और अपने हौसले को बार आवर करना, ये हमारी अहम और मिली और इत्तेहादी और मुल्की फरीज़ा बनता है। इसीलिए मैं आज आप लोगों को बधाई पेश करता हूँ और ख़ास तौर से अबुल हयात ने जो अबुल हसनात ने जो आज़ादी हिंद के जश्न में अपने स्कूल की जानिब से अहम रोल अदा किया है। ये एक मिसाल कायम हो रही है और हम ये बताना चाहते हैं, जो लोग हमें सेकुलरिज्म के नाम पर या बिरादरी के नाम पर या अपने मुल्क के नाम पर बांटने की कोशिश करते हैं, हम उन्हें मुंह तोड़ जवाब देना चाहते हैं कि आप मुझे बांटना चाहते हैं, आप मुझे छांटना चाहते हैं। नहीं, आप गलतफहमी के शिकार हैं। हम एक हैं, एक थे, एक ही रहेंगे। बांटने वाले बट सकते हैं, छांटने वाले छट सकते हैं और हमारा पावर इत्तेहाद का ऐसा होगा, जो बांटना और छांटना चाहेंगे हम अपने इत्तेहाद की तलवार से उन्हें काट डालेंगे। इसलिए हमारे पास इत्तेहाद होना बहुत ज़रूरी है, आपस में तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। कोई इख्तिलाफी सूरत अगर कोई पैदा करना चाहता है, कोई अगर हमें परेशान करना चाहता है, तो हमें उनके मंसूबे को समझना होगा कि आखिरकार वो मुझे क्यों बांटना चाहते हैं। उसका राज, उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ ये है, वो अपने सत्ता की खातिर हमें बांटना चाहते हैं। लिहाजा हम उनके सत्ता में बस्ता नहीं होना चाहते हैं और हम अपना खुल करके मुजाहरा पेश करेंगे, इसलिए कि हमारा आइन हमें इस बात की इजाज़त देता है। हमारा संविधान हमें इस बात का इलाव करता है कि आप बटिए मत,
اور اگر کوئی بانٹنا چاہتا ہے تو آپ اس کے خلاف مظاہرہ پیش کیجئے۔ آج ہم سب کے سب مل جل کر کے جشن آزادی منا رہے ہیں۔ میں ابو الحسنات صاحب کو اور ان کے برادران کو، ان کے فیملی کو، ان کے خاندان کو، ان کے ملنے جلنے والے کو، دوست احباب کو، فرینڈز کو، معتقدین کو، سب کو بدھائی پیش کرتا ہوں۔ بہت اہم رول ادا کر رہے ہیں اور ایک اسکول چلا کر کے علاقے کی بدحالی کو دور کرنا چاہتے ہیں، علاقے کی خستہ حالی کو دور کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ بات ضروری ہے، سمجھنے کی بات یہ بھی ہے کہ علاقے کو خوشحال کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ علاقے کو خوشحال بنانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس ایجوکیشن ہو۔ جب تک آپ کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، جب تک آپ کے پاس تعلیم نہیں ہے، جب تک آپ کے پاس شعور نہیں ہے، جب تک آپ غیور نہیں ہوتے ہیں، جب تک آپ دانا نہیں ہوتے ہیں، تو دانا نہ ہونے کی وجہ سے آپ بانٹے جا سکتے ہیں، لیکن جو دانا ہوتا ہے وہ بٹتا نہیں ہے بلکہ بانٹنے والے کو سائڈ کرتا ہے۔ اسی لیے کہاوت ہے کہ نادان دوست سے دانا دشمن بہتر۔ اتنا دھیان رکھیے، نادان دوست سے دانا دشمن بہتر۔ اگر کوئی انسان آپ کو سامنے سے وار کرتا ہے، اس کے وار کو تو آپ جھیل سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی پیچھے سے وار کرے تو آپ اس کو نہیں جھیل پائیں گے۔ اسی لیے ضروری ہے کہ نادانی سے ہم کو اعتراض کرنا ہے، نادانی سے احتیاط کرنا ہے، نادانی سے محتاط رہنا ہے، نادانی سے ساودھان رہنا ہے۔ دانا کے ساتھ رہیے، دانا ہوئیے اور عقل مند کے ساتھ رہیے گا۔ اس لیے بزرگان دین نے کہا، صحبت صالح تورا صالح کند، صحبت توالے تورا توالے کند۔ اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یہ بہت اہم چیز ہے۔ قدر گوہر شاہ دانت یا جانت جوہری۔ اتنا دھیان رکھیے، یہ آزادی ہند جس میں لوگوں نے اپنی جان کی بلی دی ہے، اپنے جان کی قربانی دی ہے، اپنی فیملی کو نہیں دیکھا، اپنے بچوں کو نہیں دیکھا، اپنے خاندان کو نہیں دیکھا، صرف اور صرف یہ دیکھا کہ ہمارا ملک آزاد کیسے ہوگا، ہمارا ملک ترقی پذیر کیسے ہوگا، ہمارے ملک کو عروج کیسے ملے گا۔ ہم اپنی جان کل بھی جانا ہے، آج بھی جانا ہے، جتنے لوگ اس دنیا میں آئے ہیں جانا ہی جانا ہے، یہ ایمان ہے ہمارا۔ اور جب جانا ہی ہے تو کچھ کر کے جانا ہے تاکہ دنیا یاد کرے۔ آج ہم ان لوگوں کو یاد اس لیے کرتے ہیں کہ ان لوگوں نے ہمیں ملک کو آزاد کر کے ہمارے حوالے کر دیا، اپنی جان کی بلی چڑھا دی، اپنی جان کی قربانی دے دی، مگر ہمارا ملک آزاد کر دیا۔ اسی لیے میں انہیں بدھائی پیش کرتا ہوں۔ سارے جوانوں کو، ویروں کو میں اپنی جانب سے اور اپنے ہری پور کے تمام افراد و اشخاص کی جانب سے بدھائی پیش کرتا ہوں۔ یہاں حاضرین سامعین جتنے ہیں، تمامی لوگوں کی جانب سے میں ان لوگوں کو بدھائی پیش کرتا ہوں، مبارکباد پیش کرتا ہوں جن لوگوں نے ہمارے ملک کو آزاد کرنے میں اہم یوگدان پیش کیا۔ ایک بار تالی کی زوردار گڑگڑاہٹ سے مبارکباد پیش کر دیے۔ اب آئیے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ماسٹر ابو الحسنات صاحب نے جو محنت کی ہے اور حب وطن کا جو ایک نمونہ پیش کیا ہے، حب الوطنی کی جو ایک مثال پیش کی ہے، میں اس کے لیے اپنے دادا اور ہمارے بہت ہی عزیز دل برو دلربا جناب الحاج عین الدین صاحب رشیدی، میں گزارش کروں گا کہ آپ اپنے دست اقدس سے اس جھنڈا پھہرائی کے کام کو انجام تک پہنچائیں، اور میں اپنے چاچا سے اور اپنے سارے لوگوں سے کہوں گا کہ آگے بڑھیے اور جھنڈا پھہرائیے۔ آئیے جوتا کھول بس یاد لے